वेलकम टू साइबर ऑन डिमांड चैनल। आज की वीडियो का टॉपिक है नेटवर्क ट्रबल शूटिंग कि नेटवर्क के अंदर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे ट्रबल शूट करेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट स्किल्स जो है जो नेटवर्क इंजीनियर, नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर्स, सिस्टम इंजीनियर से डिमांड की जाती है वो है ट्रबल शूटिंग के वो नेटवर्क्स को जो है पूरे सिस्टम को एफिशिएंटली ट्रबल शूट कर सके और कम से कम टाइम में अपने नेटवर्क को अप कर सके ताकि स्मूथली काम हो सके। जितना ही नेटवर्क डाउन होगा उसका डाउन टाइम जो है वो इंक्रीज़ होगा और उससे जितनी हमारी परफॉर्मेंस, एफिशिएंसी और हमारा जो रेवेन्यू है वो सारा जो है वो डाउन होगा। हमें 24/7 अवेलेबिलिटी हमारे नेटवर्क की होनी चाहिए और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है इसके अंदर हमने तमाम स्किल्स जो है उसको सीखेंगे और कि किस तरीके से नेटवर्क को ट्रबल शूट किया जा सकता है, क्या स्ट्रेटजी आजमाई अडॉप्ट की जा सकती है, किस स्ट्रेटजी को यूज़ किया जा सकता है। और नेटवर्क ट्रबल शूटिंग साथ साथ एक्सपीरियंस के साथ भी इंसान जो है वो सीखता है, नेटवर्क को ट्रबल शूट करता है। तो आज की इस वीडियो का टॉपिक है नेटवर्क ट्रबल शूटिंग। इसे आखिर तक देखना है और इसके अंदर बहुत ही इम्पोर्टेंट तरीके से हम तमाम एस्पेक्ट के साथ नेटवर्क ट्रबल शूटिंग को सीखेंगे। तो इस मॉड्यूल का नाम है नेटवर्क ट्रबल शूटिंग और एक इंटरप्राइज नेटवर्क यानी स्मॉल से लेकर एक लार्ज ऑर्गेनाइजेशन के नेटवर्क को हमने ट्रबल शूट करना है। और जो हमारा ऑब्जेक्टिव्स है, हमारे जो टॉपिक है इस वीडियो में कवर होने लगे हैं वो है डॉक्यूमेंटेशंस कि नेटवर्क की डॉक्यूमेंटेशन कितनी इंपॉर्टेंट है, कैसे की जा सकती है और वो किस तरीके से नेटवर्क इशू को रिजॉल्व करने में हेल्प करेगी। इसका हम कंपेयर करेंगे बहुत सारे ट्रबल शूटिंग मेथड को, सिस्टमेटिक क्या लेयर्ड अप्रोच है और कौन कौन से टूल्स है ट्रबल शूटिंग के, क्या सिस्टम्स हैं, क्या काज हैं जिसकी वजह से नेटवर्क्स जो है वो प्रॉब्लम्स आती हैं और उसकी आईपी की कनेक्टिविटी किस तरीके से होगी। तो सबसे पहला काम करना है डॉक्यूमेंटेशन का। जिस वक्त आप अपने नेटवर्क को डिज़ाइन कर रहे हैं उसी वक्त से आपने अपनी तमाम डॉक्यूमेंटेशंस जो है उसको स्टार्ट कर देना है और जितनी अप टू डेट, एक्यूरेट और सही डॉक्यूमेंटेशन होगी उतने ही अच्छे तरीके से आप अपने नेटवर्क को मॉनिटर और ट्रबल शूट कर सकेंगे। और आप इसके अंदर जो है हर चीज़ को आपने डॉक्यूमेंटेशन करना है, हर चीज़ को ईच एंड एवरीथिंग को रिकॉर्ड करना है, कौन सा पीसी स्विच की किस पोर्ट के साथ है, टैग की मशीन यूज़ करनी है, टैगिंग करनी है नेटवर्क के अंदर, छोटी से छोटी चीज़ को डॉक्यूमेंट करना है, पीसी के ऊपर टैग लगाने हैं, आईपी एड्रेस की प्लानिंग करनी है, उनकी डॉक्यूमेंटेशंस करनी है, मॉडल कौन सा है स्विच का, किस लोकेशंस पे है, ग्राउंड फ्लोर में है, फर्स्ट फ्लोर में है, किस डिपार्टमेंट में है, किस रूम के अंदर है, उसके साथ कौन से यूज़र्स कनेक्टेड है, वायरलेस के साथ किस तरीके से कनेक्ट है और केबल के साथ किस तरीके से कनेक्ट है। यानी छोटी से छोटी चीज़ की भी डॉक्यूमेंटेशन करनी है। यानी अगर एक पीसी है वो पोर्ट 1 पे स्विच के साथ कनेक्ट है तो टैग भी लगाना है और डॉक्यूमेंट भी करना है कि ये एक पीसी जिस पे सेल्स का पर्सन है वो पोर्ट 1 के साथ अटैच है और तमाम पोर्ट, राउटर का आईओएस मॉडल और सारी ईच एंड एवरीथिंग की डॉक्यूमेंटेशन हमने रखनी है उसके साथ। अब हमारे पास टोपोलॉजी कहते हैं लेआउट, नेटवर्क का जो लेआउट होता है उसे टोपोलॉजी कहते हैं। फिजिकल टोपोलॉजी भी होती है लेआउट और लॉजिकल टोपोलॉजी भी होती है। इसको आप पैकेट ट्रेसर में भी बना सकते हैं, एमएस विजियो भी है उसके अंदर भी बना सकते हैं। ये तमाम डायग्राम्स हमारे पास जो रूम्स हैं उसके अंदर ये अवेलेबल होनी चाहिए और प्रॉपरली डॉक्यूमेंटेशन के साथ अवेलेबल होनी चाहिए और प्रॉपरली उसकी लेबलिंग होनी चाहिए, प्रॉपर आईपी एड्रेस की प्लानिंग होनी चाहिए। हर इंटरफेस का हमें पता होना चाहिए ये आईपी एड्रेस दिया है, पीसी को ये आईपी एड्रेस मिला हुआ है, पीसी इस स्विच के साथ कनेक्ट है, दो स्विच आपस में ईथर चैनल्स हैं या किस तरीके से आपस में उनको कनेक्ट किया हुआ है और कौन सी पोर्ट ईथर चैनल के अंदर पार्टिसिपेट कर रही हैं और किस तरीके से हम इंटरनेट के साथ कनेक्ट है, इंटरनेट का क्या है। दोनों फिजिकल टोपोलॉजी भी और लॉजिकल टोपोलॉजी भी, इंटरनल नेटवर्क सारी आपने इसको डॉक्यूमेंटेशन करना है। पैकेट ट्रेसर में भी डायग्राम बना सकते हैं, एमएस विजियो आता है माइक्रोसॉफ्ट का विजियो, उसके अंदर भी ये डायग्राम बनाकर प्रिंट लेकर आपने इसको अपने पास रखना है प्रॉपर तरीके से। अब जो नेटवर्क डिवाइस की डॉक्यूमेंटेशन करनी है आप एक्सेल खोल लें, एक्सेल के अंदर बना लें। उसके अंदर एक्सेल के अंदर पहला कॉलम डिवाइस का रख लें, दूसरा मॉडल, डिस्क्रिप्शन, लोकेशंस और आगे जो है वो आईओएस उसका ऑपरेटिंग सिस्टम। अब जिस तरीके से यहाँ पर डिवाइस है सेंट्रल, मॉडल नंबर ISR 4321, डिस्क्रिप्शन सेंट्रल एज राउटर है
लोकेशन है बिल्डिंग रूम 137 के अंदर है और उसका ये iOS है और उसका ये लाइसेंस है। इसी तरीके से उसकी इतनी इतनी इंटरफेसेस हैं, उनका ये आईपी एड्रेस है। आप इन सारे को राउटर डिवाइस डॉक्यूमेंटेशन को एक्सेल शीट के अंदर, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर बना सकते हैं प्रॉपरली और डिस्कस कर सकते हैं। इसी तरह स्विच की डॉक्यूमेंटेशन, उसकी डिवाइस, उसका मॉडल नंबर, डिस्क्रिप्शंस, मैनेजमेंट आईपी एड्रेस, उसकी आईओएस, उसका वीटीपी वर्चुअल टर्मिनल डोमेन और सारी उसका मोड सर्वर्स वगैरह, कौन सी पोर्ट जो है वो ईथर चैनल में है, कौन सी पोर्ट जो है एक्सेस पोर्ट है पीसी के साथ है, शटडाउन मोड में है या नो शटडाउन मोड के अंदर से है और एक्टिव्स हैं, ये सारी डॉक्यूमेंटेशन एक्सेल शीट के अंदर बनानी है। आखिर में एंड सिस्टम्स है, सर्वर्स, कौन से सर्वर्स लगे हुए हैं, उनके अंदर कौन सी सर्विसेज चल रही हैं, उनका मैक एड्रेस क्या है, उनको IP4 IP वर्जन 6 एड्रेस कौन सा है, उनका डिफ़ॉल्ट गेटवे क्या है, DNS क्या है, वो किस तरीके से पहुँचेंगे, डिफ़ॉल्ट गेटवे क्या देना है, पीसी में डिफ़ॉल्ट गेटवे क्या देना है। तो ये एक्सेल शीट के अंदर आप ये राउटर डिवाइस डॉक्यूमेंटेशन, स्विच डिवाइस डॉक्यूमेंटेशन और एंड सिस्टम डॉक्यूमेंटेशन आपने बनानी है। बल्कि एक सैंपल आप इसकी बना भी लें। ये देखें, मैं एक पैकेट ट्रेसर के अंदर, ये एक हमारी टोपोलॉजी है, पैकेट ट्रेसर में मैंने डिज़ाइन की है टोपोलॉजी। 3 राउटर्स हैं, एक राउटर के साथ स्विच है S5, उसके साथ TFTP सर्वर है, उनके आईपी एड्रेस IP वर्जन 4 भी है, IP वर्जन 6 भी है। यहाँ पे स्विच जो है S5, ये वाला स्विच जो है S5 है, इस पर क्लास C का IP है, कोई सबनेटिंग नहीं हुई। ये पब्लिक IP दिया हुआ है /30 बिट की सबनेटिंग, ये आउटसाइड वेब सर्वर है, होस्ट है। इसी तरीके से ये क्लास 10 है /30, ये सबनेटिंग हुई है इसकी। यहाँ पर क्योंकि क्लास A बाई डिफ़ॉल्ट /8 होता है, तो ये 30 में से 8 माइनस कर दें तो आपके पास आ जाता है 22 बिट की सबनेटिंग हुई है। और इसी तरह यहाँ स्विचेस हैं, इन स्विचेस के दरमियान ये देखें इधर चैनल चल रहा है, पीसी अटैच है, ये एक्सेस पोर्ट है, ये क्लास C के IP एड्रेसेस दिए हुए हैं, ठीक है। डिफरेंट किस्म के 40s 30 और VLANs चल रही हैं, यानी एक टोपोलॉजी है। ये पूरी डिटेल आपके पास यहाँ पर मौजूद होनी चाहिए और आपने एक्सेल शीट के अंदर इसको डिज़ाइन करना है। तो ये आप कोई सैंपल ले लें, कोई नेटवर्क ले लें और जैसा ये मैंने बनाई हुई है पैकेट ट्रेसर के अंदर सैंपल ले लें, एक्सेल को ओपन कर लें और आप एक्सेल के अंदर जो है वो यहाँ पर इसको बताना शुरू कर दें, उसकी हेडिंग दे दें, डिवाइस की, मॉडल की, डिस्क्रिप्शन की, लोकेशन की। मैं यहाँ पर MS एक्सेल ओपन कर लेता हूँ। उसको आपको डाउनलोड करना पड़ेगा MS विजियो को। MS विजियो के साथ आपको सारी डायग्राम्स वगैरह बनानी पड़ेंगी। पैकेट ट्रेसर में भी बना सकते हैं, GNS के अंदर भी बना सकते हैं और यहाँ पर एक्सेल के अंदर जो है वो आप तमाम डॉक्यूमेंटेशंस वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। ये इसके कॉलम्स आ गए हैं, डिवाइस, मॉडल, डिस्क्रिप्शंस, लोकेशन, iOS, लाइसेंस, ठीक है। यहाँ पे मैं ये एक ब्लैंक वर्कबुक ओपन कर लेता हूँ। तो ये एक्सेल शीट है, यहाँ पर आप लिख सकते हैं, यहाँ लिख लें आप सारी, इनको इसको कलर्स भी दे दें यहाँ पे और यहाँ से इसकी यहाँ पे प्रॉपर तरीके से अरेंज भी कर लें। यहाँ लिख लें, डिवाइस लिख लें यहाँ पे, नेक्स्ट कॉलम के अंदर आप दे दें, उसके अंदर नेक्स्ट कॉलम में, ठीक है। उसके वो मॉडल है, यहाँ मॉडल लिख लें। थर्ड वन डिस्क्रिप्शन है और यहाँ से आप इसको रीसाइज भी कर सकते हैं। ये रीसाइज भी कर सकते हैं। यहाँ आप डिस्क्रिप्शन लिख लें, इसी तरह सो ऑन लोकेशन, फिर लाइसेंस, ठीक है। तो यहाँ पर डिवाइस आप नीचे लिख लें, डिवाइस जो है वो सेंट्रल है, सेंट्रल, और इसी तरीके से सो ऑन डिस्क्रिप्शन ISR राउटर है और मॉडल नंबर है 4321 और उसी तरीके से ये एज राउटर है। लोकेशंस भी लिख लें कहाँ पे है, ये आगे लोकेशन आ गई, बिल्डिंग रूम 137, तो बिल्डिंग जो है एडमिन की बिल्डिंग, वो सारा आप लिख लें। तो यहाँ पे आप एक्सेल शीट के अंदर इसको प्रॉपरली पूरे तरीके से आप इसको डॉक्यूमेंटेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट चेक करते हैं,
نیکسٹ جو ہے آپ نے اسٹیبلش کرنی ہے نیٹورک بیس لائن کہ ایک یوز ہوتی ہے کہ ایک نارمل نیٹورک کی پرفارمنس کیا ہوتی ہے اور وہ نارمل کنڈیشن میں کیسے بیہیو کر رہا ہوتا ہے، وہ ڈیٹا ہم نے لینا ہے پورٹ سے، ڈیوائسز سے، پتہ چلے ہماری ایک بیس لائن ہو تاکہ ہماری بزنس کی ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہو، تو ہمیں پتہ چلے گا اس سے کہ ہماری بیس لائن کیا ہے اور کس جگہ پہ ہماری کنجکشن ہو رہی ہے اور کس طرح نیٹورک جو ہے وہ ہمارا انڈر یوٹیلائزڈ ہے۔ یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے، بیس لائن میں ہمیں پتہ چل رہا ہے، ہم اسیسمنٹ کر رہے ہیں اپنے سرورز کی، یوزر کنیکٹ ہو رہے ہیں اور ہمیں پتہ چل رہا ہے، اس طریقے سے ہم اس کو فائن ٹیون کر سکتے ہیں اور بیس لائن کے لیے ہم انٹرفیس کی یوٹیلائزیشن لے سکتے ہیں نیٹورک مینجمنٹ پروٹوکول کے ذریعے سے، اور سی پی یو کی یوٹیلائزیشن لے سکتے ہیں تاکہ بیسک ہمیں پتہ چل جائے کہ کتنی یوٹیلائزیشنس ہو رہی ہیں۔ اب اگلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ تمام جتنی بھی ڈیوائسز ہیں، پورٹ آف انٹرسٹ ہے، لاجیکلی وغیرہ ساری انٹرفیسز، ان کو آپ نے ایکسل شیٹ میں بنانا ہے کہ اتنی وی لینس ہے، نیم اتنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پر میں یہ دیکھیں یہاں پہ یہ وی لینس ہے، نیمز ہے، نیٹورک ہے، ایکسل شیٹ، ایک نئی ایکسل شیٹ بنا لینی ہے، اس کے اندر آپ نے یہ ساری چیز ڈاکومنٹیشن کرنی ہے۔ میں اگر اپنی ٹپالوجی کو اوپن کروں تو یہ دیکھیں یہ میری ٹپالوجی ہے، تو یہاں ایکسل شیٹ میں اب میں نے بنا لینا ہے ایکسل شیٹ کے اندر کہ کون کون سی وی لینس کے ساتھ یہ تعلق ہے، کون کون سی انٹرفیس چینل گروپ 2 کے ساتھ ہے، یہ والی انٹرفیس چینل گروپ 3، یہ سوئچز، یہ ساری ڈاکومنٹیشن کرنی ہے ہم نے ساری کہ یہ والا سوئچ اس نام سے ہے، S3 ہے، بلکہ S3 تو بہت زیادہ میننگ فل نیم نہیں ہوتا، پراپر نیم سوئچ کا ہو، جس لوکیشن پہ ہو اس کی انٹرفیس دوسرے سوئچ کی کس انٹرفیس کے ساتھ ہے، کس گروپ کے ساتھ ہے، کس وی لینس کے ساتھ ہے، تو اس کو بھی آپ نے ایکسل شیٹ کے اندر جو ہے وہ بنا لینا ہے، یہاں پر ڈائیگرام وی لین، ان کے نیم، ان کے نیٹورک آئی پی ایڈریسز وغیرہ تمام ڈاکومنٹیشن کر لینا ہے۔ پھر ہم نے بیس لائن کی ڈوریشن دیکھنی ہے کہ جب کیپچر کرنا ہے ہم نے ڈیٹا کو انالیسس کے لیے تو ایٹ اے منیمم 7 ڈے لانگ ہو، ایٹ لاسٹ نو مور دین 6 ویکس unless اسپیسیفک لانگ ٹرم ٹرینڈ نیڈ ٹو بی میئرڈ، ٹھیک ہے۔ 2 to 4 ویک بیس لائن از ایڈوکیٹ، 2 سے 4 ہفتے کی بیس لائن ہمارے لیے صحیح ہے، اور اس طریقے سے ہم تمام انٹائر نیٹورک کو انالائز کریں گے اور ڈفرینٹ سیکشنز کو، اس کے ڈفرینٹ سیگمنٹس کو انالائز کریں گے، پرفارمنس کو انالائز کریں گے اور دیکھیں گے نیٹورک کس طریقے سے بیہیو کر رہا ہے، اور اس کو انڈرسٹینڈ کریں گے کہ وہ اگر اس کی گروتھ اور دوسری چینجز ہوں تو کیا ہے۔ تو یہ ہے کچھ راؤٹرز کی کمانڈ۔ پہلی کمانڈ ہے شو ورژن، اس میں ہمیں ڈسپلے اپ ٹائم ورژن انفارمیشن فور ڈیوائسز سافٹ ویئر اینڈ ہارڈ ویئر ملتا ہے، تو لیٹ سے میں ہم اس کا پریکٹیکل کر لیتے ہیں، اور یہاں پر اس کے اوپر ڈبل کلک کرتا ہوں، میں یہاں سے CLI میں جاتا ہوں اور یہاں پہ یہی کمانڈ میں دے دیتا ہوں، انیبل پریویلیج موڈ میں جاتا ہوں اور یہاں کمانڈ دیتا ہوں شو ورژن، تو یہاں پہ مجھے شو ورژن کے اندر تمام ڈیٹیل مل جائے گی، سیریل نمبر مل جائے گا، لائسنس مل جائے گا، آئی پی بیس کے 9 لائسنس ہے اور کنفیگریشن رجسٹرز مل جائے گا، اور اوپر تھوڑا سا میں جاؤں تو تمام 5 گیگا بٹ انٹرفیسز ہیں اور تمام یہ چیزیں جو میری ڈاکومنٹیشن کرنے کے لیے 15.1 ہے لیٹسٹ یوز ہو رہا ہے iOS، یہ ساری ڈاکومنٹیشن کرنے کے لیے یہ مجھے یوز ہو جائے گا، کون کون سی انٹرفیسز ہیں، یہ میں کمانڈ دے کر یہاں پر اس کو میں اپنے پاس ڈاکومنٹ کر لوں گا۔ اسی طرح شو انٹرفیس بریف ہے، اس کو بھی دیکھ لیتا ہوں۔ شو انٹرفیس شو آئی پی انٹرفیس بریف، شو آئی پی انٹرفیس بریف، تو اس سے مجھے پتہ چل جائے گا کون سی انٹرفیس ہے، اس کو کون سا آئی پی ایڈریس اسائن ہے، اور اسٹیٹس بھی اس کے دونوں اپ ہیں، ٹھیک ہے، پراپرلی اپ ہیں، یہاں پہ کیبل بھی صحیح ہے، آئی پی بھی صحیح ہے، اور یہاں سے بھی میں پراپرلی اس کے انفارمیشن گیٹ کروں گا، یہاں سے انفارمیشن حاصل کروں گا یہ کمانڈ دے کے راؤٹر پہ سے، اور اس کو میں اپنے پاس ایکسل شیٹ کے اندر پراپرلی ڈاکومنٹیشن اس کی کر دوں گا۔ تو اسی طریقے سے شو سی ڈی پی نیبر ڈیٹیل ہے، شو آئی پی راؤٹ ہے، شو ARP ہے، شو آئی پی ورژن 6 نیبر ہے، شو رننگ کنفیگریشنز ہے، ہم رننگ کنفیگریشن کی انفارمیشن لیں گے
उस राउटर का नाम लिखेंगे एक्सेल शीट में और उसकी सारी रनिंग कन्फिगरेशन अपने पास स्टोर कर लेंगे या MS वर्ड के अंदर प्रॉपरली स्टोर कर लेंगे, ताकि मुझे पता हो कि मैंने कौन सी कन्फिगरेशन की। अगर कन्फिगरेशन ऑडिट हो तो मैं उस कन्फिगरेशन को सामने रख के प्रॉपर तरीके से उसको ऑडिट कर सकता हूँ, देख सकता हूँ क्या कन्फिगर किया है, कोई मिस कन्फिगरेशन तो नहीं होगी, कोई सिक्योरिटी लैब्स तो नहीं हो रहे। इसी तरह शो वी लैंग करके कौन सी पोर्ट कौन सी वी लैंग को साइन है, इसकी भी डॉक्यूमेंटेशन ले लूँगा शो पोर्ट करके, और इस तरह तमाम डॉक्यूमेंटेशन अपने पास रख लूँगा। अब प्रोसेस की बात करते हैं, क्या प्रोसेस करना है। स्टेज 1 है गैदर सिम्टम। देखें सिम्टम क्या आ रहा है, क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, यूज़र क्या कंप्लेन कर रहा है, नेटवर्क की कौन सी सर्विस एक्सेसिबल नहीं हो रही, क्या सिम्टम है, क्यों नहीं एक्सेस हो रही। एक एग्जांपल ले लेते हैं कि मिसाल के तौर पे एक यूज़र कंप्लेन करता है कि इंटरनेट नहीं चल रहा, ठीक है। अगर तो सारे डिपार्टमेंट का इंटरनेट नहीं चल रहा तो इट्स मीन कि ISP की तरफ प्रॉब्लम्स है, ठीक है। लेकिन अगर कुछ डिपार्टमेंट्स के कुछ लोगों का इंटरनेट बहुत अच्छा चल रहा है और कुछ का नहीं चल रहा, तो हमने उसको आइसोलेट कर लेना है कि वो जो PC है वो किस स्विच के साथ, किस पोर्ट, किस VLAN के साथ कनेक्ट है और क्या प्रॉब्लम्स है। ये हमारी बेस लाइन से पता चलेगा क्यों नहीं चल रहा। उसकी पोर्ट ख़राब हो गई है, केबल्स ख़राब हो गए, कनेक्टर ख़राब हो गया है, ड्राइवर का मसला है, ड्राइवर करप्ट हो गया है। ये सारी चीज़ें प्रोफेशनली हम सीखते हैं और उसको आइसोलेट करते हैं कि कहाँ से। स्टेज 2 आइसोलेट द प्रॉब्लम्स, उसको अलग करेंगे प्रॉब्लम्स, उस स्विच को अलग करेंगे प्रॉपर तरीके से। स्टेज 3 इम्प्लीमेंट करेक्टिव एक्शन, उस पर करेक्टिव एक्शन लेंगे, देखेंगे PC की केबल तो पीछे ख़राब नहीं है, कनेक्टर तो नहीं ख़राब, ड्राइवर सही इंस्टॉल्ड है, प्रॉपरली स्विच सही प्रॉपर तरीके से काम कर रहा है, स्विच की पोर्ट कहीं ख़राब तो नहीं हो गई है और ब्रॉडकास्ट तो नहीं जनरेट कर रही। और उसको देखेंगे कि प्रॉब्लम फिक्स हुई है, यानी अगर हो गई है तो डॉक्यूमेंटेशन सोल्यूशन, सारी डॉक्यूमेंटेशन कर लेंगे सोल्यूशन कि ये प्रॉब्लम थी, हमने ये स्टेप लिए और इस तरीके से उसको सॉल्व किया। नहीं है तो फिर दोबारा से सिम्टम लेंगे, फिर दोबारा से आइसोलेट करेंगे, फिर दोबारा से प्रॉब्लम लेंगे। इस तरीके से ये फ्लो चार्ट है, इस तरीके से हम फ्लो चार्ट बना देंगे। अब 7 स्टेप है ट्रबल शूटिंग के। सबसे पहले डिफाइन प्रॉब्लम, प्रॉपरली डिफाइन कर लेना है प्रॉब्लम है क्या, व्हाट इज़ द प्रॉब्लम। फिर जो है आगे है गैदर इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे, फिर एनालाइज करेंगे इंफॉर्मेशंस को, ठीक है। और उसके बाद एलिमिनेट करेंगे पॉसिबल कॉजेज़, क्या हो सकते हैं पॉसिबल कॉजेज़। मिसाल के तौर पे इंटरनेट ही डाउन है, इंटरनेट अप और डाउन हो रहा है, या कि डिनाइल ऑफ सर्विस का अटैक तो हमारे नेटवर्क के ऊपर नहीं आ गया जिसकी वजह से हमारी बैंडविड्थ चोक हो रही है, या किसी ने वायरस वाली USB तो नहीं लगा दी। ये सारी चीज़ें पॉसिबल हम इसको देखेंगे, एलिमिनेट करेंगे, प्रपोज करेंगे हाइपोथेसिस क्या चीज़ है, फिर इसको टेस्ट करेंगे हाइपोथेसिस को, उस प्रॉब्लम को, और इम्प्लीमेंट करेंगे सॉल्यूशन को, आउटकम को वेरीफाई करेंगे। और जब प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी तो उसको प्रॉपर लिख के ये प्रॉब्लम आई है, ये इस तरीके से हमने सॉल्व की है, और प्रॉपरली उसको डॉक्यूमेंटेशंस कर देंगे। अब क्वेश्चन है जो हमने करने हैं एंड यूज़र से, व्हाट डज नॉट वर्क, क्या नहीं चल रहा। इंटरनेट आपको बहुत अच्छा चल रहा है लेकिन कोई साइट ओपन नहीं हो रही, हो सकता है वो साइट हमने यूट्यूब फायरवॉल में ब्लॉक की हो, फेसबुक ब्लॉक की हो, ठीक है। और अगर कंपनी की वेबसाइट नहीं चल रही, क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। ब्राउज़र का तो मसला नहीं है, एक दफ़ा एक साउंड नहीं आ रही थी लैपटॉप में से। अब प्रॉब्लम यह है कि साउंड दूसरे ब्राउज़र इस्तेमाल करो या दूसरे करो तो साउंड ठीक थी, लेकिन फायरफॉक्स के अंदर जो है वो साउंड नज़र नहीं आ रही थी। तो सेटिंग में जाकर, साउंड की सेटिंग में जाकर मैंने उसको अनेबल किया। तो ये आपने देखना है क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या चीज़ नहीं है। हो सकता है हमने फेसबुक और दूसरी चीज़ें यूट्यूब ब्लॉक की हुई हो, क्या हासिल क्या करना चाहते हैं, और इशू का इफेक्ट क्या है, ये किसके ऊपर इफेक्ट हो रहा है, एक पे इफेक्ट हो रहा है, तमाम पे इफेक्ट हो रहा है, रैंसमवेयर का अटैक तो नहीं हो गया, डाटा इंक्रिप्ट तो नहीं हो गया, क्या हो रहा है, किस डिवाइसेस के ऊपर हो रहा है, स्विचेस पे हो रहा है, राउटर्स पे हो रहा है, सर्वर्स के ऊपर हो रहा है, कौन सी हैपनिंग है। फिर क्या चीज़ है, प्रॉब्लम क्यों अकर हो रहा है, केबल्स हमने अच्छी डिप्लॉय की हैं, टेस्ट करके केबल डिप्लॉय किए हैं, बेहतरीन कनेक्टर यूज़ किए हैं, क्या चीज़ है, क्यों प्रॉब्लम्स आई हैं, केबल क्यों ब्रेक हुई है। फाइबर ऑप्टिक रिलायबल केबल है, अब तो स्विच टू स्विच भी फाइबर ऑप्टिक यूज़ हो सकता है। और क्या ये दोबारा प्रॉब्लम आ जाएगी, और हमें स्क्रीनशॉट भेज दो, वीडियो भेज दो प्रॉब्लम्स की, ताकि हम देख सकें। और जो लास्ट टाइम ये जो चेंजेस थी इसने वर्क किया, कोई ये तो नहीं है कि मैंने सर्वर के ऊपर नई अपडेट्स ले ली हों और वो अपडेट के बाद सर्वर पे जो एप्लीकेशन डिप्लॉय है वो काम ना कर रही हो। तो ये हमने देखना है क्या काम कर रहा है, क्या काम नहीं कर रहा है, और किस किस्म के कोई अटैक्स तो नहीं आगे। ये राउटर्स की कुछ कमांड है, सबसे पहले पिंग की कमांड है, पिंग से टेस्ट किया जाए, ठीक है, और ट्रेस राउट के ज़रिए से चेक किया जाए,
ایگزیکٹلی پتہ چل جائے گا ٹریس راؤٹ کے ذریعے سے کہاں تک پرابلم ہے، اس سے آگے نہیں ہے. کنیکٹ کیا جائے ٹیل نیٹ کے ذریعے سے، ایس ایس ایچ کے ذریعے سے. اور کچھ کمانڈ ہے راؤٹر کی، شو آئی پی انٹرفیس بریف، شو آئی پی ورژن 6 انٹرفیس بریف، شو آئی پی روٹ. راؤٹ کے اندر کوئی راؤٹ ٹیبلنگ کے اندر کوئی راؤٹ نہیں ہوگا تو پیکٹ فارورڈ نہیں کرے گا راؤٹر. شو پروٹوکول، ڈی بگس، یہ تمام چیزیں جو ہے ہم دیکھیں گے. آگے جو ہم نے ٹربل شوٹنگ ہے وہ او ایس اے کی 7 لیئرس کو یوز کرتے ہوئے ٹربل شوٹنگ کرنا ہے. 7 لیئرس: فزیکل ڈیٹا لنک لیئر، نیٹورک، ٹرانسپورٹ، سیشن، پریزنٹیشن، اپلیکیشن. باٹم سے شروع ہوتا ہے، ادھر ہی سے ہم نے ٹربل شوٹنگ کرنی ہے. فزیکل لیئر میں، فزیکل لیئر کے اندر ہم نے ٹربل شوٹنگ کرتے وقت کیبلز دیکھنی ہے، کنیکٹرز دیکھنے ہیں کیونکہ ان کا تعلق فزیکل لیئرز پہ ہوتا ہے. ہب تو استعمال نہیں ہوتا آج کل فزیکل لیئرز کے اوپر، اور جتنی بھی فزیکل لیئرز کی پرابلم ہے اس کو سالو کرنا ہے. پھر ڈیٹا لنک لیئر کی پرابلم کو سالو کرنا ہے، پھر نیٹ ورک لیئر کی پرابلم کو سالو کرنا ہے، راؤٹرز پہ کمانڈ دینی ہے، ڈیٹا لنک لیئر پہ سوئچز کو چیک کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ٹرانسپورٹ لیئر پہ ٹی سی پی یو ڈی پی پروٹوکول ہوتے ہیں، ان کی پورٹ چیک کرنی ہے، کوئی پورٹ بلاک تو نہیں ہے فائر وال میں. اسی طرح سیشن کیوں نہیں اسٹیبلش ہو رہا ہے، سیشن چیک کرنا ہے. پھر پریزنٹیشن ہے، پھر اپلیکیشن لیول تو کوئی پرابلم نہیں آ رہی، کوئی اپلیکیشنس کے اندر فالٹ نہیں آ گیا، اپلیکیشن کرپٹ تو نہیں ہوگی. تو یہ او ایس آئی لیئر ایک اچھی چیز ہے جس کے ذریعے سے آپ اپنے نیٹ ورک کو کر سکتے ہیں. اسٹرکچر ٹربل شوٹنگ میتھڈ کس طریقے سے ہے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. گڈ اپروچ ٹو یوز وین پرابلم از سسپیکٹڈ ٹو بی فزیکل ون. اور ڈیوائڈ اینڈ کنکر بھی یوز کر سکتے ہیں آپ. ڈیوائڈ کر لیں، فالو دا پاتھ کریں، کوئی اسکوپ کر لیں، سبسٹیٹیوشن استعمال کریں، کمپیریزن کروا لیں، اور ایجوکیٹڈ گیس یوز کریں اس طریقے سے. اب کوئکلی جو ریزالو کروانا ہے پرابلمس کو تو دیکھیں ڈائیگرام میں ہے. ڈیفائن پرابلم، ٹائپ آف پرابلم اور ٹربل شوٹنگ میتھڈ. ڈٹرمن دا ٹائپ آف پرابلم، کس قسم کی پرابلمس ہے. اگر سافٹ ویئر اورینٹیڈ ہے تو آپ ٹاپ ڈاؤن میتھڈ یوز کر سکتے ہیں، اور اگر ہارڈ ویئر اور کیبل اورینٹیڈ ہے تو باٹم میتھڈ یوز کر سکتے ہیں کیونکہ فزیکل لیئر نیچے سے استعمال ہوتا ہے. اور اگر ڈیوائڈ اینڈ کنکر ہے تو وہ آپ دیکھ لیں کوئی نئی پرابلم ہے، یہ ایکسپیرینس بفور ہے تو سمپٹم کو انالائز کریں، اور آپ کے پاس اگر نیٹ ورک ٹربل شوٹنگ کا ایکسپیرینس ہے تو اس کو استعمال کریں. اب پروسیس ٹربل شوٹنگ کا یہ ہے کہ آپ کو ایکسپیرینس ہونا چاہیے، پی سی کا بھی ایکسپیرینس ہونا چاہیے، ونڈو 10 کا بھی ایکسپیرینس ہونا چاہیے. اور آج کل کے دور میں تو فائبر آپٹک اور کیبل بہت ہائی اسپیڈ آ چکی ہیں تو اس کا اتنا زیادہ پرابلم نہیں ہوتا. اگر آپ نے کیبل پراپر ٹیسٹ کر کے اور ان کی ٹیسٹنگ کر کے اور ایتھر چینل 4-8 لنک بچھا چکے ہیں تو کوئی ایسا پرابلم نہیں آئے گا. سرور بھی ریلائبل ہے. آپ پاور کا ایشو ہو سکتا ہے کہ آپ کی پاور کم و زیادہ ہو، یا پاور بیک اپ پہ جائے اور سرور کو پاور، سرور رومز کو، ڈیٹا سینٹر کو پاور نہ مل رہی ہو، ورنہ پراپرلی یہ اس طریقے سے آپ کا کام کرتا ہے. تو تمام جتنی بھی کنفیگریشن مینجمنٹ ٹول ہیں، نیٹ ورک سافٹ ویئرز ہیں، ایسے نیٹ ورک مینجمنٹ سافٹ ویئرز یوز کریں آپ اس کی مانیٹرنگ کے لیے، کنفیگریشن کے لیے. فالٹ مینجمنٹ ٹول یوز کریں، انویسٹیگیٹ کریں، کریکٹ کریں پرابلمس کو کہ کس قسم کے. آج کل کا جو سب سے بڑا تھریٹ ہے وہ ہے سائبر سیکیورٹی کا، کہ ڈینائل آف سروس کے اٹیک، رینسم ویئر کے اٹیک یہ آتے ہیں. نیٹ ورک اچھا بچھایا ہو، اچھی کیبلز ٹیسٹ کر کے بچھائی ہوں تو بہت کم. نالج بیس یوز کریں، ونڈو 10 یوز کر رہا ہے، کیا یوز کر رہا ہے، میک آپریٹنگ سسٹم ہے تو آپ کیا سرچ انجن کریں اور دیکھیں کیا پرابلمس آ رہی ہیں. بیس لائن ٹول یوز کریں کہ نیٹ ورک ڈائیگرامس اور بیس لائن کس طریقے سے بینڈوڈتھ جو ہے وہ یوز ہے. سب سے اچھا ایک ٹول ہے لیکن اس کے لیے آپ کو نالج ہونی چاہیے اچھی خاصی، وہ ہے پروٹوکول انالائزر، جس میں وائر شارک جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ٹول ہے جس سے ہم اس کو کر سکتے ہیں. تو دیکھتا ہوں میں میرے سسٹم پہ وائر شارک انسٹال ہے. کیا وجہ آ گیا، وائی فائی یہ کنیکٹ ہو گیا. یہ دیکھیں یہ ٹریفک اسٹارٹ ہو گیا، حالانکہ میں نے ابھی تک کوئی براؤزر، کوئی کسی قسم کی اوپن ویب سائٹ نہیں کی، لیکن جو ہی انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹ ہوا ہوں یہ کمیونیکیشنز جو ہیں اسٹارٹ ہوگی. ٹائمس ہے، سیریل نمبر ہے، سورس ہے، کس آئی پی ایڈریس کس ڈیسٹینیشن کو جا رہا ہے، کون سا ٹی سی پی یو ڈی پروٹوکول ہے، لینتھ ہے، پورٹ ہے، ڈیسٹینیشن ہے. تو یہاں پہ ہم ڈیٹیل طریقے سے اس کو انالائز کر سکتے ہیں. آگے دیکھتے ہیں ملٹیپل ٹائپ آف ہارڈ ویئر ٹربل شوٹنگ ٹول ہے. ملٹی میٹر کا استعمال کر سکتے ہیں جس میں آپ وولٹیج، کرنٹ، ریزسٹنس معلوم کر سکتے ہیں. فلوک کا بہت اچھا ہے. 100 ڈیوائسز ہے. ویریس ٹائپ آف ڈیٹا کمیونیکیشن کیبلنگ ہے. کیبل انالائزر ہے. پورٹ نیٹ ورک انالائزر ہے. سسکو پرائم نیم ہے جو پرفارمنس کو سوئچ کی اور راؤٹر کی راؤٹر انوائرمنٹ کے اندر آپ کو پرفارمنس دیتا ہے. اور سس لاگ بہت امپورٹنٹ ہے. سس لاگ کے لیے آپ ایک سرور پہ سس لاگ انسٹال کریں اور اپنے راؤٹر پہ لکھیں لاگنگ ہاسٹ اور اس کا آئی پی ایڈریس دے دیں سس سرور کا، اور لاگنگ ٹریپ نوٹیفیکیشن لاگنگ آن. تو یہ مختلف 0 سے لے کر 7 تک جو ہے وہ
لاگس ہیں جس سے آپ کو اپنے نیٹ ورک کو ٹربل شوٹ کرنے میں اہمیت ملے گی۔ سمٹم ہے کاز آف نیٹ ورک پرابلمس، کون سے سمٹمس ہیں تو آپ اس کی بیس لائن کے ساتھ کمپیئر کر سکتے ہیں، کامن ریزنس اوور لوڈڈ کر سکتے ہیں، انڈر پاور سرورز ہے، انسوٹیبل سوئچز راؤٹرز کنفیگریشن ہے صحیح نہیں کی، ٹریفک کنجیکشن ہو گیا، بہت لوڈ آ گیا ہے، لو کیپیسٹی لنک ہے یعنی لنک 100 MB کا ہے اور اس پہ لوڈ بہت ہے، کرونک فریم لاسز آ رہے ہیں، لاس آف کنیکٹیوٹی ہے، ڈسکنیکٹڈ کیبلز ہے، یوزنگ پنگ کر کے آپ ٹیسٹ کر سکتے ہیں، راؤٹ کس طرح فیل ہے، سب اپنیمل راؤٹ کون سے ہے، ہائی سی پی یو یوٹیلائزیشن کیوں ہو رہی ہے، کوئی وائرس آ گیا ہے کس وجہ سے سی پی یو ٹھیک ہے کیوں فیل ہے، ایرر میسیجز ہیں، یہ تمام چیزیں آپ اس کو ٹربل شوٹنگ کر سکتے ہیں۔ تو پاور ریلیٹڈ ایشو بھی ہو سکتے ہیں، نوائس بھی ہو سکتی ہے، NIC بھی کرپٹ ہو سکتا ہے، کیبلنگ میں بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، EMI انٹرفیسز بھی ہو سکتی ہیں، انٹرفیس کنفیگریشنز کا بھی ایرر آ سکتا ہے، تو آپ کی جو ڈیزائن تھا اس سے ایکسیڈ ہو گیا، ڈیزائن تو آپ نے کیا تھا 500 یوزر کے لیے اور ابھی یوزر یوز کر رہے ہیں 1000، تو آف کورس وہ پھر اوور لوڈڈ ہے، سی پی یو اوور لوڈ ہو چکا ہے، سرورز کو پراپرلی نہیں کر سکتا۔ چیک کریں کوئی براڈ کاسٹ تو نہیں آ رہا ہے، اگر براڈ کاسٹ آ جائے وہ وائرس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے اور پورٹ بھی جو ہے وہ براڈ کاسٹ جنریٹ کرتی ہے، اس سے بھی سارا نیٹ ورک ڈاؤن ہو سکتا ہے۔ دیکھیں لیئر 2 کا کیا پرابلم ہے، سوئچز کے لیول پہ، فریم کے لیول پہ، کنسول میسیجز کون سے آ رہے ہیں، ان چیزوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو کنفیگریشنز کے ایرر ہے، انکیپسولیشنز ایرر ہیں، ٹھیک ہے، STP فیلئر ایررز ہیں اور فریم کے ایررز ہیں، ان ساری چیزوں کو آپ دیکھیں گے۔ اور نیٹ ورک کے ایشوز دیکھے جائیں تو آپ نیٹ ورکس کے ایشوز کے اندر دیکھیں کوئی ریسنٹلی چینج تو نہیں کی، کیونکہ بیس لائن میں تو آپ کا نیٹ ورک صحیح کام کر رہا ہے، کسی قسم کی کوئی چینجز آپ نے کی ہوں، کوئی ACL لگا دیا ہو اس کی وجہ سے کوئی ایشو آ رہا ہو، پراپر ACL آپ نے اپلائی نہ کی ہو، کنیکٹیوٹی کا ایشو چیک کریں ISP کے ساتھ، ISP سے کال کریں، ان کو بتائیں، ISP کے ساتھ سروس لیول ایگریمنٹ کریں، راؤٹنگ ٹیبل چیک کریں کوئی مسنگ راؤٹ تو نہیں ہے، نیبر کا کوئی ایشو تو نہیں ہے، ٹوپالوجی ڈیٹا بیس کو چیک کریں اور سلیکشن آف ٹریفک فلو کو چیک کریں، ACLs کو چیک کریں، IP ورژن 4 کا ماسک صحیح دیا ہے پراپر طریقے سے اور اسٹیبلش کا کی ورڈ یوز کیا ہے، DHCP صحیح کام کر رہا ہے، اس پہ DNS پراپر کام کر رہا ہے، سمپل نیٹ ورک مینجمنٹ پروٹوکول صحیح کام کر رہا ہے، ٹرننگ انکرپشن پروٹوکول صحیح کام کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں بیس لائن میں کور ہو جائیں گی، بعد میں ان کے اوپر کوئی اٹیکس آ سکتے ہیں نیٹ ورکس کے، تو یہ بہت سارے پروٹوکولز ہیں مختلف اسپیسیفک پرپس کے لیے، تو ان کو دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ ٹیلنیٹ ریموٹ ایکسیس کے لیے یوز ہوتا ہے، SMTP سمپل میل ٹرانسفر پروٹوکول ہے، POP ای میل کا پروٹوکول ہے، SNMP مینجمنٹ پروٹوکول ہے، DNS امپورٹنٹ ہے، NFS ہے، دیکھ لیں فائر وال میں بلاک تو نہیں ہے، IP کی کنیکٹیوٹی کو آپ چیک کروائیں، فزیکل کنیکٹیوٹی چیک کریں، ڈپلیکس چیک کریں، فل مس میچ تو نہیں ہے، ایک طرف ہاف ڈپلیکس ایک طرف فل ڈپلیکس، ٹھیک ہے، گیٹ وے آپ نے پراپرلی دیا ہے کہ نہیں دیا ہوا، ٹرانسپورٹ لیئر صحیح کام کر رہی ہے، آپ کی ACL صحیح کام کر رہی ہے، ٹھیک ہے، تو PC سے آپ پنگ اور ٹریس راؤٹ کی کمانڈ دونوں سے سکتے ہیں اور اس سے اپنا آپ اس کو ٹربل شوٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر اب دیکھیں کہ راؤٹرز پہ میں نے دیا ہے شو انٹرفیس گیگابٹ ایتھرنیٹ 0/0، تو یہاں پہ 0 انپٹ ایرر ہے، یعنی کسی قسم کا کوئی ایرر نہیں، یہاں پہ بھی کوئی ایرر نہیں ہے، اور یہاں پر کسی قسم کا لاسٹ نہیں ہے کسی قسم کا، تو یہ پیرامیٹرز آپ کو یہ شو انٹرفیس گیگابٹ ایتھرنیٹ سے مل سکتے ہیں اور یہاں سے بھی آپ ایررز وغیرہ کو چیک کر سکتے ہیں۔ رنٹس جو ہے وہ دیکھیں 0 ہے، کوئی ایرر نہیں ہے، جینٹس بھی 0 ہے، تھروٹل نہیں ہے، بینڈوڈ تھروٹل نہیں ہو رہی، کبھی کم کبھی زیادہ، ٹھیک ہے، جب اس کے اوپر پریشر آتا ہے بینڈوڈ کے اوپر ڈیمانڈ آتی ہے تو تھروٹل ہوتا ہے، تو یہ کمانڈ دے کر آپ یہاں سے بھی پیرامیٹر لے سکتے ہیں۔ دیکھیں ڈپلیکس تو مس میچ نہیں ہے، دونوں طرف یہاں پہ یہ کمانڈ دیں انٹرفیس کے اندر جا کے ڈپلیکس آٹو، تاکہ دونوں طرف فل ڈپلیکس جو ہے وہ کام کرے، اس سے سپیڈ بھی اچھی ہوتی ہے۔ اگلی کمانڈ ہے ARP-A ایڈریس ریزولوشن پروٹوکول کے IP ٹو میک ایڈریس میپنگ پراپر ہوئی ہے، ڈائنمک، یہ دیکھیں اسٹیٹک ہے یا ڈائنمک طریقے سے، تو اس طریقے سے کمانڈ دے کر بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ سوئچ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں شو میک ایڈریس ٹیبل کہ شو ہو رہا ہے PC کا کہ نہیں ہو رہا، اور یہ دیکھیں ایکسیس پراپر VLAN کو اسائن کیا ہے کہ نہیں کیا اسائن، تو یہ آپ چھوٹی چھوٹی چیز کی ڈاکومنٹیشن کریں گے تو یہ یہاں تک ٹائپنگ مسٹیکس نہیں ہوں گی۔ اسی طرح شو IP روٹ سے راؤٹنگ ٹیبل دیکھ سکتے ہیں اور PC پہ نیٹ اسٹیٹ ڈیش آر دیکھ کر آپ اس میں آؤٹ پٹ لے سکتے ہیں، اس کے شو کر سکتے ہیں۔ اور IP ورژن 6 کی دینی ہے کمانڈ، تو شو IP ورژن 6 انٹرفیس گیگابٹ ایتھرنیٹ 0/0، یہ IP ورژن 6 کی بتائے گا، IP ورژن 6 یونیکاسٹ راؤٹنگ، یہ کمانڈ دینا لازمی ہے، تبھی راؤٹر جو ہے IP ورژن 6 کے اوپر پیکٹ کو راؤٹ کرے گا۔
अब वेरीफाई करेक्ट पाथ देख लें, डेस्टिनेशन आईपी एड्रेस राउटिंग टेबल में है नहीं है तो डिफ़ॉल्ट रूट है, डिफ़ॉल्ट रूट नहीं है तो डिस्कार्ड है। इशू आईपी रूट राउटर टेबल पे आप इसकी सारी कमांड्स वगैरह देख सकते हैं। इसी तरह टेलनेट करके देख लें कि ओपन है कि नहीं है। बाज़ दफ़ा फायरवॉल में टेलनेट बंद होती है और एसएसएच यूज़ हो रही होती है उसकी पोर्ट, तो टेलनेट को हमने सिक्योरिटी रीज़न के लिए ब्लॉक किया होता है। पोर्ट 80 भी सिक्योर नहीं है, एचटीटीपी उसको भी फायरवॉल में हमने ब्लॉक किया होता है। इसी तरह एसीएल को वेरीफाई कर लें, ये देखें प्रॉपरली इंटरफेस पे अप्लाई हुई हैं एसीएल्स वगैरह या नहीं, को खूब सोच समझ के डॉक्यूमेंटेशन करके फिर एसीएल को अप्लाई करें। डीएनएस डोमेन नेम सिस्टम एक इम्पॉर्टेंट है, उसको चेक करने के लिए एनएस लुकअप की कमांड है, वो आप दे सकते हैं। एनएस लुकअप की कमांड अपने डीएनएस को चेक कर सकते हैं। तो ये था जी आज का ट्रबल शूटिंग कि आप अपने नेटवर्क को स्मॉल, मीडियम और एंटरप्राइज नेटवर्क को कैसे ट्रबल शूट कर सकते हैं। तो बड़े इंपॉर्टेंट है, इसको देखें बार बार वीडियो को, शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इससे इसको इस नॉलेज को लेकर आप अपने उसके ऊपर नेटवर्क पे अप्लाई करें और ट्रबल शूट करें। थैंक यू वेरी मच।